यहूद और नसारा को राजी करने वालों पर अल्लाह की लानत भेजे। आप मुझे बतलाएं, इन कुफार को फौजी अड्डे देना, बेसिस देना, जगह देना, ये दुरुस्त है? ये जंग पूरे ईस्ट की, पूरे उम्मत इस्लामी की और तमाम इस्लामी ममालिक की फ्यूचर की जंग है, मुस्तकबिल की जंग है। किसी को तकलीफ है तो ईरान चला जाए, अगर दिल आपका तड़पता है ईरान के लिए, तो हमारा इस्लाम के लिए, दीन के लिए, मजलूमों के दिल तड़पता है। जिसका दिल नेतन्याहू के लिए तड़पता है, डोनाल्ड ट्रंप के लिए, चला जाए अमेरिका और इसराइल चला जाए, जाए वहां के साथ रहे, जाके छोड़ दे पाकिस्तान को। अल्लाह से वादा करते हैं, हम मुसलमान, हमने जिन्होंने कुरान पढ़ा है इस महीने में। सुन लिया आपने अल्लामा राजा नासिर अब्बास की गुफ्तगू के उन्होंने फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने जो उस दिन शिया उलमा के साथ जो मीटिंग की थी, उस पर शिया उलमा का अब आहिस्ता आहिस्ता रद्द अमल शुरू आना आ गया है। और जो भी शिया उलमा है उनसे जब मुलाकात के बाद अब लोग जो ना उस पर अपने जो शिया उलमा है वो अपने अपना रद्द अमल दे रहे हैं। ये मैंने आपके सामने अल्लामा राजा नासिर अब्बास के हवाले से रखा है। और एक और भी आपको सुनवाऊंगा एक वीडियो, जिसमें एक मौलाना साहब जो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के हवाले से वो बात कर रहे हैं, और वो पूरी जो शिया उलमा है उनके हवाले से भी बात कर रहा है। दूसरी जानिब इनको ज़्यादातर जो ना इनको इस बात पर ज़्यादा तकलीफ हुई है, क्योंकि ये कहते हैं कि हमें फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने ये कहा था या उनमें से किसी में मेज़बान ने ये कहा था कि अगर किसी को ईरान से इतनी मोहब्बत है तो वो चले जाए, ईरान चले जाए। क्योंकि ये इससे पहले जब ये एलामिया सामने नहीं आया था, तब से इन पर भी काफ़ी जो उलमा हज़रात है, जो शिया उलमा हज़रात है, उन पर काफ़ी तनकीद हो रही है, जिसमें ये भी कहा जा रहा था कि क्या इन्होंने बोर्ड ऑफ पीस पर इन्होंने हुकूमत से पूछा है कुछ कि आपने गजा जो है ना फौजी क्यों भेजे, या मुतालबा क्यों जो है ना अगर आपके सामने रखा तो आपने उसको ठुकराया क्यों नहीं। ये भी जो है ना इनसे सवालात किए गए, क्योंकि ये तो जो सुन्नी उलमा है उनसे भी ये सवालात किए गए, लेकिन शिया उलमा से भी ये सवालात किए गए। दूसरी जानिब जब ईरान पर इस तरीके से मुश्किल आई, तो इसमें जो है ना जो पाकिस्तानी जो शिया उलमा है उनसे जो है ना ईरान वालों से क्या जो है ना ताल्लुक, और वो क्यों जो है ना उनके जो है ना हक में आवाज़ उठा रहे हैं। तो कई सवालात जन्म ले रहे हैं। और जब से गुज़िश्ता रोज़ ये मुलाकात हुई है, तब से लेकर पहले तो शिया उलमा को टारगेट किया जा रहा था कि इन्होंने इतनी बड़ी मुलाकात की, लेकिन उस हवाले में जो है ना उन्होंने कुछ जो है ना मीडिया को आगाह नहीं किया। लेकिन अब मीडिया के सामने ये लोग आ गए और अपने अपने तकारीर में फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के हवाले से जो है ना उन्होंने खुलकर जो है ना सामने आ गए, और उन्होंने कहा है कि हमें ये भी जो उनको ज़्यादा जो है ना तहफ़्फ़ुज़ात है वो इस बात पर है, जिसमें इन्होंने कहा है जिसको ईरान से मोहब्बत हो वो वहाँ चले जाए। लेकिन ये इन्होंने इससे पहले सेनेटर मुश्ताक जब गजा में जो सारे मामला चल रहे थे, तो उस पर सेनेटर मुश्ताक ने आवाज़ उठाई, इस्लामाबाद तक गए, और फिर जब उनसे नहीं बना, वहाँ की पुलिस ने उनको कहा कि क्या अगर आपको इतनी फ़लस्तीन से मोहब्बत है तो आप फ़लस्तीन क्यों नहीं चले जाते। फिर आपने देखा कि किस तरीके से वो फ़लस्तीन कितने मुश्किल हालात में वो फ़लस्तीन गया, और फिर बाद में जब यहाँ बैठे लोग उनके किस तरीके से हाथ पाँव फूल गए थे कि वो किस तरीके से वहाँ पर पहुँचा है। और फिर जब उनके वहाँ पे इसराइली फोर्सेस ने उनकी गिरफ्तारी की, फिर बाद में उनको जो ना रिहा कर दिया और डिपोर्ट कर दिया पाकिस्तान, उनको एक और मुल्क किया था, फिर पाकिस्तान में वो जो ना वापस आ गए। लेकिन ये लोग यही समझे कि अब इनको भी जो ना हम इस तरीके से जो ना कहेंगे कि आप लोग ईरान चले जाओ, और ये चुप करके बैठ जाएंगे। लेकिन इन्होंने सब मामला जो ना खोल के रख दिए। ये थी जो आज की जो अहम खबर थी, वो मैंने आपके सामने रखी। एक आपके सामने एक और जो उलमाए कराम है उनकी गुफ्तगू आपके सामने रखता हूँ, फिर आपके सामने अगली खबरें जो इमरान खान से रिलेटेड है वो आपके सामने रखता हूँ, और अमेरिका से रिलेटेड है वो भी आपके सामने रखता हूँ। पहले ये जरा वीडियो क्लिप सुने। लहजे में थोड़ी सी तब्दीली जरूर आई, लेकिन जो अफसोसनाक बात कही उन्होंने वो ये कि अगर आपको यानी इतना ईरान से मोहब्बत है तो फिर आप ईरान चले जाएं, आप ईरान चले जाएं। ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि अभी सारी जो है ना वो मेरे ख्याल में एक दर्जन के करीब जनरल हज़ार बैठे हुए थे, इतने उलमा किराम बैठे हुए, किसी से कोई ढकी छुपी बात नहीं है, ना उनको किसी का खौफ है ना हमको किसी का खौफ है। जो बात उन्होंने कही थी, हमसे ये कहा जा रहा है कि आप जो है अगर उनसे मोहब्बत है तो आप उधर चले जाएं। आप मुझे बताएं कि आज तक किसी सूबे में बहुत जगह पर पारचिनार है, कराची है, इस्लामाबाद है, वो अलाक़े गैर, किसी जगह शियों ने किसी फौजी सिपाही को शहीद किया हो? आप नहीं रिकॉर्ड दिखा सकते। जो लोग फौजी जवानों और उनके अफसरों के सरों को काट के उनके फुटबॉल खेलते रहे, जिन्होंने दिन दिहाड़े हाजिर सर्विस जर्नल को इसी पिंडी में, मेरे ख्याल में शायद अगर मैं गलत ना कहूं, वो आई स्पेशलिस्ट भी थे, उनको शहीद कर दिया। उनको कभी आपने कहा है यहां से निकल जाओ और वहां चले जाओ, अफगानिस्तान चले जाओ? कहां से कहा जा रहा है ये? आप सुन लिया आपने इनकी गुफ्तगू के उन्होंने फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के हवाले से क्या कहा है, और ईरान के हवाले से उन्होंने क्या कहा है। अगली खबर आपके सामने, अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसी के डायरेक्टर ने अब पाकिस्तान को भी कह दिया है कि ये हमें इनसे भी खतरा है, और ये कह दिया है, एक बयान जारी करते हुए उनका कहना था कि हमें जो खतरा है, हमें पहले ईरान से इतना नहीं था जितना हमें पाकिस्तान से खतरा है। अब उन्होंने जब ईरान से हारने के बाद अब उन्होंने पाकिस्तान का नाम लगा दिया है, लेकिन इस पर पाकिस्तान ने तो अपना भरपूर जवाब दिया। लेकिन ये खबरें भी ज़री गर्दिश है कि अब उन्होंने पाकिस्तान की तरफ भी जो है ना
اپنی نظریں کر لیے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ پھر ایک نئی میزائل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ امریکن انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر نے یہ گفتگو کی ہے۔ چین، روس اور پاکستان اپنے جو جوہری ہتھیار ہے وہ مزید مضبوط کر رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں ان ممالک سے بھی امریکہ کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ یہ امریکی انٹیلیجنس کے جو چیف ڈائریکٹر ہے انہوں نے یہ گفتگو کی ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے مشرق وسطیٰ کے حوالے سے رکھتے ہیں کہ آج مشرق وسطیٰ میں جنگ کے 21واں روز ہے، اور جو فلسطین اور لبنان میں عید الفطر جو جنگ کے باوجود عید الفطر جو ہے نا ادا کی گئی ہے، اور جو آج 30واں روزہ ہے، کل 30واں روزہ ہوگا ایران میں، پھر جو ہے نا وہاں پر عید ادائی کی جائے گی، لیکن اس دفعہ کچھ منفرد ہوگا، کیونکہ ایک تو جنگ چل رہی ہے، دوسری جانب آپ کے سامنے ایک خبر رکھتے چلوں کہ کیا پتا کہ عید کے موقع پر جس طریقے سے دیکھا جاتا ہے نا کہ ہر ملک جو ہے نا 21 توپوں کی سلامی دیتے کوئی ایسی بڑے کوئی تہوار پہ یا عید پہ یا ان ایسے تہواروں پر، تو کیا ایسا لگتا ہے کہ ایران آنے والے دنوں میں کچھ نیا کرنے کے لیے جا سکتا ہے، کیونکہ اب وہ عید پہ بھی جو ہے نا وہ کیا پتا اسرائیل اور امریکہ کو 21 توپوں کی سلامی بھیج دے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے جو رکھتے ہیں وہ مسجد اقصیٰ کے حوالے سے رکھتے ہیں کہ وہاں پر پھر فلسطینیوں کو نماز پڑھنے کی اجازت نہیں مل سکی، اور مسجد کو اسرائیل جو فورسز ہے انہوں نے مسجد کو بند کر دیا ہے اور لوگوں کو سڑکوں پر نماز ادا کرنے پر مجبور کر دیا ہے۔ یاد رہے کہ کیا اس سے یہ ہو سکتا ہے کہ کیا مسلم امہ اور OIC اس پر اسرائیل کو جواب دہ ٹھہرا سکتا ہے کہ آپ نے ایسے کیوں کیا، پھر ایک مقدس مقام کو جو مسلمانوں کا ہے وہ آپ نے اس کو کیوں بند کیا، کوئی سوال نہیں ہوا۔ لیکن جس طریقے سے یہ خبر پھیلی تو آگ کی طرف پھیلی، لیکن مسلم امہ کی طرف سے کوئی رد عمل اب تک سامنے نہیں آیا، کیونکہ اس بات کو اب جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس بات کو 8 گھنٹے مکمل ہونے کو ہے، اور اب تک اس بارے میں کوئی جو ہے نا خبر جو ہے نا سامنے نہیں آئی کہ کسی وزیر یا کسی ملک کے سربراہ نے جو ہے نا اس پر نوٹس لیا ہو اور OIC کا اجلاس طلب کیا ہو، لیکن اب تک ایسا کچھ بھی نہیں ہوا ہے۔ اور دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں جو ہے نا اس پر کون جو ہے نا آواز اٹھاتا ہے، کیونکہ عید کا موقع ہے، اور جو بھی مسلمان جو ہے نا اپنے جو مسجد اقصیٰ میں جو فلسطینی مسلمان ہیں وہاں پر وہ عید کی نماز ادا کرتے ہیں، لیکن آج ان کو عید کی نماز ادا کرنے نہیں دی گئی۔ یہ بذات طور ایسا لگ رہا ہے کہ مسلمانوں کے منہ پر تماچا ہے۔ ایک طرف تو امریکہ پاکستان کو بھی للکار رہا ہے اور ان کو بھی دھمکیاں لگا رہا ہے کہ جو آپ بھی ایٹمی پروگرام جو امریکہ تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہو، تو دوسری جانب یہ اس طریقے سے جو معاملات ہیں وہ بھی سامنے آ رہے ہیں۔ اگلی خبر آپ کے سامنے عمران خان کے صحت کے حوالے سے رکھتے ہیں کہ اور جو کیونکہ ان کے صحت کے حوالے سے کافی سارے خبریں زیر گردش ہے کہ ان کی صحت اب بذریعہ ٹھیک ہوتی جا رہی ہے، لیکن اب تو خیر ان کی جیل کے حوالے سے تو وہی جانتا ہے جو ان کے ساتھ ہو، لیکن اب میں تو اس حوالے سے کوئی ایسی خبر سامنے نہیں آئی ہے۔ جو خبریں سامنے آ رہی وہ میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں کہ گزشتہ روز عطا تارڑ کا ایک بیان سامنے آیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر عمران خان کے بیٹے اگر پاکستان آنا چاہے تو وہ آ سکتا ہے، اور ان کو جو ہے نا آنے کی اجازت دیں گے، کیونکہ اب ان کو آنے کی اجازت اس لیے دیں گے تاکہ عید پر وہ اپنے جو والد ہے عمران خان ان سے مل سکیں گے۔ لیکن پھر اس پر علیمہ خان کا جو ہے نا ٹویٹ سامنے آیا، اور جو انتہائی اہم ٹویٹ ہے، اور حکومت نے کس طریقے سے ایک جال بچھایا ہوا تھا کہ عمران خان کے بیٹے اگر پاکستان آئے تو پھر ہم ان کو کس طریقے سے جو ہے نا گرفتار کریں گے، پھر ان کو ان کی وجہ سے عمران خان کو ٹارچر کریں گے، اور عمران خان پھر جلدی ڈیل کے لیے راضی ہو جائے گا۔ انہوں نے ایسا کیا جال بچھایا وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ عطا تارڑ نے یہ بھی کہا تھا کہ نائکوب کے ذریعے یہ لوگ ان کو پاسپورٹ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ عموماً یہ ایسا کہا جاتا ہے کہ کسی ملک میں جاؤ تو آپ کو پاسپورٹ بنانا ضروری ہوتا ہے۔ تو اس پر عطا تارڑ کی گفتگو سامنے آئی تھی، اگر ان کو ایسا لگتا ہے کہ حکومت ہمیں پاسپورٹ فراہم نہیں کر رہی تو آپ نائکوب کے ذریعے پاکستان آ سکتے ہو، کیونکہ آپ اس سے یہ واضح ہو جائے گا کہ آپ پاکستانی شہری ہو اور آپ کو جو ہے نا پاکستان آنے میں کوئی دقت نہیں ہوگی، نائکوب کے ذریعے آپ آ سکتے ہو۔ لیکن اس پر علیمہ خان کا ایک اہم ٹویٹ آیا جو میں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں۔ وہ کہتی ہے کہ انہوں نے عمران خان جو قاسم اور سلیمان کے لیے انہوں نے ایسے طریقے سے جال بچھایا ہوا تھا کہ اگر وہ نائکوب کے ذریعے پاکستان اگر آتے تو ان کی گرفتاریاں یہ لوگ تو پکی کر دیتے، کیونکہ اس کی وجوہات یہ ہے کہ نائکوب جس طریقے سے نائکوب کے مطلب یہ ہے کہ ہم پاکستانی شہری ہے اور پاکستانی جا رہے ہیں، اگر پاسپورٹ لے کے آتا ہے تو برطانیہ کا، تو پھر اس پر برطانیہ ان سے پاکستان سے اگر ان کو گرفتار کرتے قاسم اور سلیمان کو، تو اس پر جو برطانیہ کے جو سربراہان ہوتے وہ پوچھ لیتے ان سے کہ بھائی آپ نے ہمارے شہری کو کیوں گرفتار کیا۔ تو اس وجہ سے جو ہے نا کوشش کر رہا تھا عطا تارڑ کہ یہ نائکوب کے ذریعے دونوں کسی طریقے سے پاکستان آ جائے، لیکن ان کو پاسپورٹ نہیں فراہم کیا جا رہا ہے ابھی بھی۔ لیکن دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ یہ تھی آج کی اہم خبریں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔